मोहतरम नाजरीन, ये वाक़या एक ऐसे शख्स का है जो खूबसूरत लड़कियों और शहजादियों को मसाज करता और उनको नहलाया करता। जब उसने अल्लाह तबारक व तआला से सच्ची तौबा की और अल्लाह का वली बना तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें कौन से इनामात से नवाज दिया। यह खूबसूरत वाक़या सुनने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़माना कदीम में बादशाहों, ताजरों, वज़ीरों और अमीर लोगों के लिए हमाम हुआ करते थे और ये हमाम औरतों और मर्दों के लिए अलग अलग हुआ करते थे। जैसा कि दौर हाजिर में मसाज सेंटर हैं, उस दौर में हमाम हुआ करते थे। पुराने वक्तों में एक लड़का जिसका नाम नसू था, वो लड़की बनकर एक हमाम में औरतों, लड़कियों और शहजादियों को नहलाया करता था और उनके मसाज किया करता था। उसका ताल्लुक इसराइल से था। नसू एक औरत नुमा आदमी था, बारीक आवाज, बगैर दाढ़ी और नाजुक मिजाज, किसी हसीन लड़की की तरह नजर आता था। नसू ने अपनी ज़ाहिरी शक्ल सूरत का फायदा उठाते हुए एक औरत का रूप धारा और एक हमाम में काम करने लगा। वो हमाम औरतों का था। इसराइल के बादशाह की मलका और उसकी बेटी से लेकर ताजरों और अमीर लोगों की बीवियों और बेटियों समेत औरतें उस हमाम में अपना मसाज करवाने आया करती थीं। नसू उन औरतों का मसाज किया करता था और उनको नहलाया भी करता था, जिससे नसू उन हसीन व जमील और नर्मो नाजुक जिस्म वाली औरतों से अपनी शहवत नाक आंखों की लज्जत पूरी करता। और नसू ये काम इतनी महारत से करता था कि जो औरत एक मर्तबा नसू से मसाज करवा लेती वो उसकी गर्विदा हो जाती और फिर हर मर्तबा उससे ही मसाज करवाती थी। उन औरतों में मलका, शहजादी और दीगर अमीर लोगों की औरतें भी शामिल थीं। नसू की हकीकत कोई न जानता था। ये काम नसू का जरिया मुआश भी था। वो उससे पैसे भी कमाता था और उसके साथ साथ हसीन और जमील औरतों के जिस्मों से भी लुत्फ अंदोज होता था। नसू के ज़मीर ने कई मर्तबा उसको मलामत की। ज़मीर की मलामत पर नसू तौबा तो कर लेता और इस शैतानी अमल से दूर रहने का इरादा भी करता, लेकिन फिर वो तौबा तोड़ देता। फिर एक दिन बादशाह की बेटी हमाम में हमेशा की तरह नसू से मसाज करवाने गई। मसाज के बाद पता चला कि शहजादी का हीरों से जुड़ा हार नहीं मिल रहा। शहजादी ने हुक्म दिया कि सबकी तलाशी ली जाए। नसू अपना राज फाश होने के डर से एक जानिब जाकर छुप गया और दिल में सोचने लगा और कहने लगा, या अल्लाह मुझे माफ कर दे और मेरा राज रख ले। मैं आइंदा के बाद इस शैतानी अमल से तौबा करता हूँ। अभी नसू दुआ मांग ही रहा था कि शहजादी की आवाज आई कि नसू को तलाश करना बंद कर दो, हार मिल गया है। उसके बाद नसू नम आंखों के साथ शहजादी के पास आया और इजाजत तलब करके घर चला गया। घर जाने के बाद भी उसने खूब आहो पुकार की, चूंकि वो कुदरत का करिश्मा देख चुका था और उसने अब सच्ची तौबा कर ली थी। उसने हमाम जाना भी बंद कर दिया, जिसकी वजह से काफी दिन बाद शहजादी ने नसू की गैर मौजूदगी की वजह से उसे पैगाम भेजा और हमाम में आकर मसाज करने का कहा। लेकिन नसू ने इस बहाने से बात टाल दी कि उसके हाथों में दर्द है, जिसकी वजह से वो मसाज नहीं कर सकता। कुछ दिन बाद फिर से शहजादी का पैगाम आया, लेकिन नसू ने फिर से वही बहाना लगा दिया और बात टाल दी। नसू ने सोचा कि अब इसका इस शहर में रहना मुश्किल हो रहा है, चूंकि शहर की तमाम औरतें नसू से मसाज करवाने की आदी हो चुकी थीं और उसकी महारत की गर्विदा थीं। चुनाचे नसू इस शहर से कहीं दूर एक पहाड़ी पर चला गया और वहां डेरा लगाकर याद इलाही में मशगूल हो गया। एक दिन उसने अपने पास एक भैंस को देखा जो कि घास खा रही थी। उसने सोचा कि शायद यह किसी चरवाहे की भैंस यहाँ आ गई है। जब तक इसका मालिक नहीं आ जाता मैं इसकी देखभाल कर लेता हूँ।
اور جب وہ واپس آئے گا اسے واپس دے دوں گا۔ یہ سوچ کر اس نے بھینس کو ساتھ لیا اور چلا گیا۔ ایک دن ایک تجارتی قافلہ راستہ بھٹک کر نسو کے پاس آ پہنچا۔ قافلے کے لوگ پیاس سے نڈھال تھے، انہوں نے نسو سے پانی طلب کیا تو نسو نے سب کو بھینس کا دودھ پلایا۔ سب نے پیٹ بھر کر دودھ پیا اور نسو سے شہر کا راستہ معلوم کیا تو نسو نے شہر کا قریب ترین راستہ انہیں بتا دیا۔ نسو کے اس اخلاق پر قافلے والوں نے اسے بہت سارا مال دیا، جس سے اس نے وہاں ایک کنواں کھدوا دیا۔ آہستہ آہستہ وہاں لوگ آنے لگے اور گھر بسانے لگے۔ وہاں کے لوگوں کے دلوں میں نسو کا ایک بڑا مقام بن گیا تھا اور نسو کی نیک نامی کے چرچے ہونے لگے اور یہ چرچے بادشاہ تک بھی پہنچے تو بادشاہ کے دل میں نسو سے ملنے کا اشتیاق پیدا ہوا۔ اس نے نسو کو پیغام بھیجا کہ بادشاہ سلامت تم سے ملنا چاہتے ہیں، لیکن نسو نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ مجھے بہت سے کام ہوتے ہیں، میں بادشاہ سے نہیں مل سکتا۔ نسو کے انکار پر بادشاہ کو تعجب ہوا، لیکن اس بے نیازی پر اس کے دل میں نسو کو دیکھنے کا مزید اشتیاق پیدا ہوا۔ اس نے کہا کہ اگر نسو یہاں نہیں آ سکتا تو ہم خود نسو سے ملنے چلیں گے۔ چنانچہ بادشاہ اپنے کارندوں کے ساتھ نسو سے ملنے روانہ ہوا۔ قدرت کا کرنا ایسا ہوا کہ جب بادشاہ نے نسو کے علاقے میں قدم رکھا تو قدرت کی طرف سے ملک الموت کو حکم ہوا کہ بادشاہ کی روح قبض کر لی جائے اور بادشاہ وہاں انتقال کر گیا۔ چونکہ بادشاہ عقیدت مندانہ نسو سے ملنے آ رہا تھا اور رعایا بھی نسو کی نیک نامی کی گرویدہ تھی تو نسو کو بادشاہ کی جگہ تخت نشین کر دیا گیا۔ نسو نے بادشاہ بننے کے بعد اپنے علاقے میں عدل و انصاف کے قوانین بنائے اور ان پر عمل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ پھر وہی شہزادی جس کا نسو حمام میں مساج کیا کرتا تھا اور اسے نہلایا کرتا تھا، اس سے اس کی شادی کر دی گئی اور وہی ملکہ کے عہدے پر فائز ہو گئی۔ ایک دن نسو اپنے محل میں بیٹھا لوگوں کو نیکی کا درس دے رہا تھا کہ ایک شخص بولا کہ جناب، کچھ سال پہلے میری بھینس گم ہو گئی تھی۔ میں نے اسے تلاش کرنے کی بہت کوشش کی لیکن وہ مجھے نہ مل سکی، آپ میری مدد کر دیں۔ نسو نے اس شخص کو جواب دیا کہ تم بالکل بھی فکر مت کرو، تمہاری بھینس میرے پاس ہی ہے، آج میں جو بھی ہوں تمہاری اس بھینس کی وجہ سے ہی ہوں۔ اس پر نسو نے اپنے کارندوں کو حکم دیا کہ میری دولت میں سے آدھا حصہ اس بھینس کے مالک کو دے دیا جائے اور اسے اس کی بھینس بھی لوٹا دی جائے۔ اس پر وہ شخص بحکم الہی کہنے لگا کہ اے بادشاہ، جان لو کہ نہ تو میں انسان ہوں اور نہ ہی وہ بھینس جانور ہے، ہم دونوں فرشتے ہیں اور اللہ کی طرف سے تمہارا امتحان لے رہے تھے۔ یہ سارا مال تمہیں مبارک ہو، یہ سب سچی توبہ کرنے پر تمہارے انعام کے طور پر تمہیں عطا کیا گیا ہے۔ اس کے بعد وہ دونوں فرشتے غائب ہو گئے۔ نسو نے مال کمانے کے لیے اللہ کا ناپسندیدہ کام منتخب کیا تھا، لیکن جب وہ کام اللہ کے خوف کی وجہ سے چھوڑا تو اللہ نے اسے بادشاہت عطا کر دی۔ حرام طریقے سے لذت لینا چھوڑی تو اللہ نے اس کے نکاح میں شہزادی دے دی۔ اللہ پاک ہمیں سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مرتے دم تک اس توبہ پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محترم ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں پسند آئے گی۔ جزاک اللہ۔